इस तरह का शेर पढ़ना पड़ रहा है, लगता है कि कोरोना में ही लेकर आया था। देखना है इस कदर आप मुझको देख रहे हैं। हिंद की करामत अहले स्टेट भी कम अज कम साथ देने की नीयत से नहीं, दुआ देने की नीयत से, ताकि यहाँ का जज्बा वहाँ मुंतकिल हो। नस्लों में इश्क़ हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद की एक नई हरारत पैदा होनी चाहिए। जो लोग कुर्सियों पे पाँव रखें, पाँव कुर्सियों से नीचे रख लीजिए। महफिल में बैठने का तौर तरीका, शऊर, सलीका इस्लामी सांचे में ढल कर बैठिए। आपको अगर मालूम हो जाए, आप उनकी किताबों का मुताला कर लें, तो मैं समझता हूँ कि आपके अंदर एक नया शऊर, जिंदगी गुजारने का एक नया वलवला, एक नई प्लानिंग आ जाएगी। आपको मालूम है 40 किताबों से जायद के मुसन्निफ, 40 से जायद किताबों के मुसन्निफ, सैकड़ों की तादाद में तकरीज़ात, मुकद्दमात, मकाला और तहरीरें, मजमून निगारी, जिनकी जिंदगी का मकसद और नस्बुल ऐन है फरोग़ मज़हब इस्लाम। सुभान अल्लाह। इसी शख्सियत को आप हजरात ने बुलाया और फिर चेहरा उतरा क्यों रहेगा सुन्नियों का? भाई क्या बात है, चेहरा उतरा क्यों रहेगा? हम आका की महफिल में बैठे हैं और हमारा चेहरा उतरा क्यों? हमें तो खुश होना चाहिए, हम आपके आका की तारीफ कर रहे हैं कि नहीं? एक कथा और मैं सुनाता हूँ। बेहतर है कि एक मर्तबा सरकार तेज़ अली का नाम ले लिया जाए, ऐसा रहेगा। हजरत मौलाना जावेद फैजी साहब, हजरत सैफ रजा छपरवी जैसे, सैफ रजा कानपुरी जैसे अजीम सनाखाने मुस्तफा कानपुर से तशरीफ लाए। सोचिए जरा साहब, तो एक कथा सरकारी सुरकाही की बारगाह में पढ़ा जाए, जरा हटाइए ना, ठंडी कहाँ है, क्या आप इस तरह से एकदम से जरा सा हटा लीजिए उसको, रुमाल को, ताकि और गर्मी पैदा होगी आपके अंदर। माशाअल्लाह कितना अच्छा आपका चेहरा है, खिला खिला है, उसे वाज़ेह कीजिए ताकि उलमा की मौजूदगी में आपकी इस्लाह हो सके, उलमा आपकी खुल के सरजनिश कर सके और फिर आपको बता सके कि इस्लामी जिंदगी कैसी जिंदगी होगी। एक कथा पढ़ दो सरकारी सुरकाही की बारगाह में, नहीं खुल के कहिए, इस तरह हाथ उठा के, दोनों हाथों को उठाइए, छुपा छुपा के आवाज दबा दबा के आप रखें। न तो तकलीफ होती है, नहीं अफसोस होता है, रजा का नाम लेने से अकीदा ठोस होता है। भाई और तमाम अहले मोहब्बत सरकारी सुरकाही के शान में सबा करीम अशरफी साहब तशरीफ लाए। माशाअल्लाह चचा पढ़ रहा हूं मैं, कौन सा शेर पढ़ूं? मुझे 150 कथात याद हैं सरकारी सुरकाही की बारगाह में। हाँ एक कथा याद आया, सुभान अल्लाह। जो तेगी है वो खुशहाली की हर नगरी में बसता है, जो वलियों का मुखालिफ है वो रहने को तरसता है। विलायत की दलील अब इससे बढ़ के और क्या होगी, इशारा तेगली का देख कर बादल बरसता। जितना अच्छा शेर था मैंने धीरे से पढ़ा है और लोगों ने कहा कि शेर भी उसी तरह हल्का किस्म का होगा, बस थोड़ा सा हल्का सा बोल ले लिया। हमारे मुल्क में वलियों के बोल वाले, जहां भी देखिए अजमेर के उजाले, उधर है यूपी के बॉर्डर पे हजरत मखदूम, इधर बिहार को तेगे अली संभाले, बिहार को तेगे अली संभाले हैं। सुभान अल्लाह। मैं फैसला नहीं कर पा रहा हूँ कि अजीज रजा बेहतरीन सनाखाने मुस्तफा को उठाऊं या सैफ रजा कानपुरी को उठाऊं या हजरत मुफ्ती अली रजा साहब किबला की तकरीर को पूरी करवाऊं या शेख तरीक़त हजरत अल्लामा मुफ्ती अब्दुल मुबीन नोमानी साहब किबला का खिताब कराऊं। बेहतर और मुनासिब, जैसा कि इशारे की जबान में मुझसे कहा गया था कि क्यों ना सैफ रजा छपरवी साहब से कलाम पढ़वा देते हैं। छपरवी क्यों आ जा रहा है मेरी जबान में? नहीं, असल में छपरा मेरा जाना आजकल ज्यादा हो रहा है। ये मेरे मुल्क का एक अजीम सना खान, शेरी हीरा कह लीजिए, सैफ रजा कानपुरी, ये जब इतनी बड़ी उम्र थी, यानी 8 साल 10 साल के थे, उस वक्त से वो कलाम पढ़ते थे। कौन सा कलाम? आर चिड़ैया आ, सुना है आपने? जब ये वो कलाम पढ़े थे आज से तकरीबन 10 साल 12 साल पहले उत्तर प्रदेश की सरजमीन पर, तो मैंने फौरन उठकर एक कथा पढ़ा था कि वो कथा ये था कि सब्ज कतार खजूरन की हो चारों ओर मदीने, बीच में नाचे मेरे मन का व्याकुल मोर मदीने में, चाहते ही मीलाद का मौसम जी भर के मैं देख सकूं, काश फ्लाइट मेरी उतरे भोरे भोर मदीने में।
تمہیں تو سننا ہی ہے. ڈر ہے اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ ڈر ہے کب بتی گم ہو جائے. ویشالی ضلع میں چلتے چلتے مائک بند، لائٹ گم. ایک بچہ آپریٹر کے بغل میں بیٹھا تھا، اس نے کہا کہ آپ لوگ جتنی کوشش کر لیجئے لائٹ یعنی مائک نہیں چلے گا. کمیٹی کے لوگوں نے بچے کو ادھر لے جا کر 10 روپیہ دیا اور کہا کہ بتاؤ کیوں نہیں چلے گا. ابھی جنریٹر چالو ہوگا، آپریٹر صاحب تار میں تار جوڑیں گے، لائٹ آ جائے گی. اس بچے نے کہا کہ قیامت تک لائٹ نہیں آئے گی. تو 10 روپیہ ملنے کے بعد اس نے کہا ٹھیک ہے میں بتا دیتا ہوں کہ لائٹ کیوں نہیں آئے گی. اس نے کہا کہ جب لائٹ چلی گئی تھی تو آپریٹر صاحب نے تار کو تار میں جوڑنے کے بجائے تار کو ناریل کی رسی میں ہی جوڑ دیا تھا. لائٹ آئے گی مگر نوشاد ان کو ابھی ایسا کبھی نہیں کر سکتے. یہ تو فیمس اور ملک یہ پورے ملک میں ان کا جانا ہوتا ہے. کہاں کہاں نہیں جاتے گی. سبحان اللہ. ذرا چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی، شرم آتی ہے. غیرت جب کوئی لطیفہ یا کہا آمیز گفتگو کا تصور کرتا ہوں، لیکن کیا کیا جائے حضور کی موجودگی میں یعنی کہ خفت و شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. چائے آئی ہے تو باہر آئے گی. مجھے حضرت مولانا عمر فاروق صاحب یا تو دستار بندی کی اجازت دیں یا پھر میں حضرت کی بارگاہ میں مائک پیش کروں. کیا نعت پڑھواؤں؟ سیف رضا کانپوری صاحب سے پڑھواؤں؟ ہاتھ اٹھائیے تو کتنے لوگ سیف رضا کو سننے کے بعد چلے جائیں گے، رہیں گے؟ ارے واہ، نظر بیدار رکھنے کی کسوٹی ساتھ رکھتے ہیں. انہیں کیا نیند آئے جو چنوٹی ساتھ رکھتے ہیں. بڑی مشکل سے سنبھالنا پڑتا ہے بھائی، ہے کہ نہیں؟ اور اس کے اوپر سے پھر لوگ برستے ہیں نقیبوں پر. کتنا خون جگر پیش کرنا پڑتا ہے. پھر چلیے اللہ رب العزت کا کرم ہوا، مفتی صاحب کی برکت کہہ لیجیے کہ جاتی ہوئی بہار واپس لوٹ آئی. تو آئیے جناب سیف رضا کانپوری ثنا خان مصطفیٰ کا نعرہ لگایا جائے. نعرہ زبردست لگائیے، ایک ہی نعرہ لگائیے. کون نعرہ؟ نعرہ تکبیر. یعنی تیزی، لفظ تیزی کی جو ہے نہیں، لفظ تیزی کی لذت حاصل کریں. نعرہ تکبیر. میں ہاتھ اٹھاتا ہوں، میری قوم کا ہر فرد ہاتھ اٹھا دے اور میں دعا کر دوں گا اللہ اس کے بازوؤں کو مضبوط رکھے. نعرہ تکبیر. اے بابو، آپ حضرات کی دستار بندی ہوئی ہے تو چہرہ آپ کا اترا نہیں، گلاب کے پھولوں کی طرح بالکل نکھرا رکھنا چاہیے. نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان سرکار سرکاری، عشق محبت فیضان حضور حافظ ملت حضرت سیف رضا کانپوری. محترم بولیے، ایک چسکی لے سکتے ہیں. محترم بولیے، محتشم بولیے، ان کو مداح شاہ امم بولیے. حضور کی بارگاہ میں چائے پیش کریں بابو. اے بابو، حضور کو چائے دیں. علماء کی ناقدری ہوتی ہے تو مجھے اندرونی طور پہ بہت تکلیف ہوتی ہے. ناقدری نہیں ہوئی ہے مگر ہم لوگ حضرت کی شخصیت کو سمجھ نہیں پا رہے. دعا کریں اللہ پاک حضرت کو عمر خضری عطا فرمائے. آگے یہ کبھی 40 سال 50 سال کے بعد سنجھاڑا کی تاریخ لکھی جائے گی، کوئی اتہاس لکھے گا نا تو کہے گا کہ ایک مفتی عبد المبین نعمانی آئے تھے. مقدر پہ ناز کریں گے یہاں کی نسلیں کہ ہمارے گاؤں کی خاک نے مفتی عبد المبین کے قدموں کو چوما. محترم بولیے، محتشم بولیے. حضور قاضی شریعت علامہ مفتی علی رضا صاحب، آپ جاتے ہیں تو باہر بھی ساتھ چلی جاتی ہیں، آپ آتے ہیں تو چہرے پہ نکھار آتا. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. آدمی بھی کمال کرتا ہے، چائے پی کر خیال کرتا ہے. جس کو آتا نہیں ہے بسم اللہ وہی مرغا بھائی. میں یہ سب چونکہ حضور مفتی صاحب کا ادب کرنا ضروری ہے. آپ لگتا ہے جیسے بہت ٹینشن میں، اس وجہ سے مجھے اس طرح کا شعر پڑھنا پڑ رہا ہے. لگتا ہے کہ کورونا میں ہی لے کر آیا تھا. اتنا ہے نہیں، اس قدر آپ مجھ کو دیکھ رہے ہیں. محترم بولیے، محتشم بولیے، ان کو مداح شاہ امم بولیے. جس قلم سے لکھی جائے نعت نبی اس قلم کو رئیس القلم بولیے.